अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन इकराम, मैं हूँ गुलबानो और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अकीदत इस्लाम। नाजरीन इकराम, आज की वीडियो में हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत और इबादत का तस्करा करेंगे। तो चलिए नाजरीन, अपना कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं अपने असल टॉपिक्स की तरफ। जज़ाकल्लाह खैर। नाजरीन इकराम, शहंशाह दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत भी बेमिसल थी, जो हर चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगी गई, कभी इसके देने से इनकार नहीं किया। यहाँ तक कि बाज़ दफ़ा कपड़े भी उतार कर दे देते। रमज़ान शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खैरात आंधी की तरह होती थी। एक आदमी ने दो पहाड़ों के दरमियान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भेड़ बकरियां मांगी। आप सल्लम ने इसको दे दी। इसने अपनी बस्ती में जाकर कहा कि भाइयों, जल्दी मुसलमान हो जाओ। खुदा की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं और इतनी खैरात करते हैं कि अपनी तंगी का भी ख्याल नहीं करते। नाजरीन इकराम, हुनैन की लड़ाई में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत से ऊँट और घोड़े और बैल बकरियां माले गनीमत में मिली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सब अल्लाह के वास्ते गरीबों को दे दिए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दिलाकर वहाँ से लौटे तो रास्ते में गवार लोग लिपट गए और मांगते मांगते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर उतार ली। आप सल्लम ने प्यारी ज़बान से फरमाया कि भाइयों, तुम मेरी चादर तो दे दो। अल्लाह की कसम, अगर इस वक्त मेरे पास इस जंगल के दरख्तों के बराबर भी ऊँट होते तो सब तुमको दे देता, फिर तुम मुझको दिल का कमज़ोर ना पाते। इस जंगल में बेशुमार दरख्त थे। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 90,000 दरम आए, जो हमारे हिसाब से 50,000 रुपये होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको एक ही दम अल्लाह के वास्ते खैरात कर दिया। नाजरीन इकराम, अल्लाह ताला की इबादत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी शान रखते थे। चलते फिरते, उठते बैठते, सोते जागते, हर वक्त अल्लाह ताला का जिक्र करते रहते। दुआएं बहुत मांगते, नमाज खूब दिल लगाकर पढ़ते और इरशाद फरमाते कि नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। तहज्जुद की नमाज में इतनी इतनी देर खड़े होकर कुरान पढ़ते कि पाँव मुबारक थक जाते थे। सहाबा ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लम इबादत में इतनी तकलीफ़ क्यों उठाते हैं? अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुनाहों से पाक और साफ़ कर दिया है। आप सल्लम ने फरमाया कि क्या मैं अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला बंदा ना बनूं? नफल रोज़े आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रखते और जुमे के दिन का रोज़ा बहुत ही कम छोड़ते। कुरान पाक बहुत पढ़ते और अल्लाह की मोहब्बत में रोते और कारियों से पढ़वा कर सुना करते। अपने घर वालों के हुकूक बड़ी एहतियात से अदा करते, यहाँ तक कि 9 बीवियों की मौजूदगी में भी किसी के हक में फ़र्क ना आने दिया और हर एक के साथ अच्छा बर्ताव करते और सबको खुश रखते, ज़रा भर किसी के हक में कमी ना आने देते। बारी बारी बड़े इंसाफ के साथ हर बीवी के यहाँ तशरीफ़ ले जाते, अपने रिश्तेदारों का बड़ा ख्याल रखते और इनके हक अदा करते। हक परस्ती और इंसाफ का ये हाल था कि अल्लाह के अहकाम जारी करने में अपना हो या गैर, किसी मुजरिम की रियायत और लिहाज ना करते, यानी शरई सज़ा देने में रहम ना करते। खुश बयानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी शीरीं थी कि ज़बान पाक से गोया फूल और मोती झड़ रहे हैं। मामूली सी बात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम बड़े बड़े मायने रखता था। अल्फाज कम और मतलब बहुत ज़्यादा होता।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوش بیانی سے عربی لوگ جو پرلے درجے کے جاہل اور ہٹ درم تھے چند روز میں حیوان سے انسان بن گئے، یہاں تک کہ عرب کے بہت سے لوگ آپ کی زندگی میں ہی مسلمان ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے تابع داروں کو دین اور دنیا کا بادشاہ بنایا اور بڑے بڑے کافر بادشاہوں کو تخت حکومت سے گرایا اور ان کی جگہ غریبوں کو بٹھایا۔ عرب لوگ جو کہ خوش بیانی میں بہت مشہور تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوش بیانی کے سامنے عاجز اور ناقص ہوئے۔ زبان مبارک ایسی میٹھی کہ دشمن بھی غلام بن گئے۔ مہمان نوازی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے نظیر اور بے مثل تھی۔ مسلمان ہو یا بے ایمان، ہر ایک مہمان کی بہت خدمت کرتے اور ارشاد فرماتے کہ مہمان کی خدمت اور خاطر کرنا دین اسلام کی نشانی ہے۔ ایک دفعہ 4 کافر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہمان ہوئے۔ آپ سلم نے ان کی بڑی خدمت کی، اچھی طرح کھلایا پلایا اور ان کے آرام کے لیے بستر بچھوا دیا۔ رات کو ان میں سے ایک کو بدہضمی ہو گئی اور بستر پر ہی گن نکل گیا۔ اس کے ساتھیوں نے کہا کہ یہ تو بڑی ذلت کی بات ہے اور نامعلوم ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہو، چل بھاگ نکلو۔ اسی وقت چلے گئے اور ایک ہار سونے کا بھول گئے۔ وہ اس کو لینے کے لیے پھر آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بستر کو دھو رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو ہار دے دیا اور فرمایا، بھائیو، کیا تم میں سے رات کسی کو کچھ تکلیف ہو گئی تھی؟ مجھے تمہاری تکلیف سے رنج پہنچا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ مہربانی اور مہمان نوازی دیکھ کر انہوں نے کہا کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اور کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا اور سچے دل سے مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ، اے سچی نبوت تیری شان عظیم، اے نبوت کا دعویٰ کرنے والو دجالو، لوگوں کو لوٹ لوٹ کر کھانے والو، خدا کے قہر سے ڈرو، اور اے جھوٹے نبیوں کے ماننے والو توبہ کرو۔ خاتم الانبیاء محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شرم کرو، خدا کی پکڑ سے بچو، بے ایمانی کو چھوڑو۔ حق نے پیدا کر دیے احمد رسائی کے لیے، ہو گئے ظاہر جہاں میں مشکل کشائی کے لیے۔ شرک و کفر و بت پرستی میں پھنسا تھا جہاں، نور ذات کبریا گئے رہائی کے لیے۔ 363 خدا کے تھے کعبۃ اللہ میں یقین، آئے جب آقا میرے ان کی صفائی کے لیے۔ بت ہوئے سب سرنگوں آتش گدا ٹھنڈا ہوا، جب خدا نے بھیجا آپ کو پیشوائی کے لیے۔ کلمت الحق کا کیا اعلان بے خوف و خطر، آ گیا ایک زلزلہ جھوٹی خدائی کے لیے۔ عہدہ نبوت ختم ہو چکا محمد مصطفیٰ پر، اے جھوٹے نبیوں کیا کمر باندھی ہے بے حیائی کے لیے۔ ناظرین اکرام، اس ویڈیو کے اینڈ میں کامنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ جزاک اللہ خیر۔